बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है, आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वीडियो में हमें 3 बातें कवर करनी हैं और तीनों मेरे लिए, आप लोगों के लिए बहुत ही खास हैं। बहुत कुछ समझ में आपको आ जाएगा, बहुत जल्दी में सब कुछ हो रहा है। सबसे पहली बात मुझे कवर करनी है कि जिस फ़लस्तीन की हम बात करते हैं, आज 2020 में वो फ़लस्तीन है कहाँ पर। दूसरी बात जो करनी है वो ये कि अगर आप यूएई रेजिडेंट हैं, यानी कि यूएई पासपोर्ट होल्डर हैं या यूएई के लोकल हैं, तो क्या अब आपको मस्जिद अक्सा, बैतुल मुक़द्दस में या उस इलाके में जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यू कैन विजिट इजीली, मस्जिद अक्सा जा सकते हैं। तो वो मुझे बताना है कि उसमें कोई पॉइंट नई बात आ गई है, वो बतानी है आपको। तीसरी बात करनी है हमने कि जो दुबई यूएई है, पूरा यूएई, उसके अंदर बहुत सारा इलाका जो है वो फ्री जोन का है। तो वहाँ का कानून होता है मलकियत का, जायदाद का। तो इसराइल का उस हवाले से क्या ख्याल है, उस ज़मीन की बात उसने कर दी है। लगता है कि इसराइल बहुत जल्दी में है। इस वीडियो में हम तीनों बातें कवर कर देंगे, तीनों बहुत ख़ास हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगा ये जो फ़लस्तीन है वो इस वक्त कहाँ पर है। फ़लस्तीन जो था, जो आपको मैं ये आप तस्वीर देख रहे हो इसकी, ये जो पहला हिस्सा है उसमें आप ग्रीनिश देखें, जो इलाका है फ़लस्तीन का वो देखिए, तो आपको समझ में आएगा कि पहले क्या था। उसके बाद जब मुआहिदा हुआ इसका 1947 के अंदर कि इसको किस तरीके से पार्टीशन से करेंगे यूएन को थ्रो, तो वो फिर क्या उसके जो हिस्से हुए, जो हालत हुई वो आपने देखी। और उसके बाद वो श्रिंक होता गया। 3 जगहों का नतीजा भी है इसमें, लेकिन ये श्रिंक होता गया। अब सूरत हाल ये है कि आपके सामने 2 हिस्से अब ये रह गए हैं। एक आप देख रहे हैं जो गजा, जिसको गजा कहते हैं, गजा की पट्टी कहते हैं, गजा का इलाका रह गया है जो हमास कंट्रोल करता है। छोटा सा ये आप समुद्र के किनारे इसको देख रहे हैं आप। मैं चाहूँगा इसको फोकस करके दिखाया जाए आपको। और दूसरा इलाका जो है, बड़ा इलाका, वो वेस्ट बैंक का इलाका है। ये जो पूरा मैप आप देख रहे हैं, इसमें जो 2 हिस्से हैं, गजा का इलाका और वेस्ट बैंक का इलाका, अब ये सिर्फ रह गया है फ़लस्तीन। और बाकी जो आप जितना आप देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा जो है ये इसराइल है। और अब जो बात की थी और जो बात की कर दी है नेतन्याहू ने, वो की है इसकी वेस्ट बैंक की। वो कहते हैं कि जी वेस्ट बैंक कुछ इलाके जो हैं हम, यानी कि वेस्ट बैंक में जाना चाह रहे हैं। तो मतलब ये हुआ कि जो अगर आप उससे आबादी पूछेंगे तो जो गजा है वहाँ पर 40 लाख जो हैं लोग फ़लस्तीनी वहाँ आबाद हैं, 4 मिलियन। और 7.5 मिलियन जो हैं वो आबाद है वेस्ट बैंक के अंदर। तो उन्होंने सीधा वेस्ट बैंक की बात की है, गरब मगरबी इलाका और उर्दू का वो कहते हैं। तो ये वेस्ट बैंक है। बेसिकली वो कहना चाह रहे हैं कि जो बड़ा हिस्सा है फ़लस्तीन का, उसके ऊपर उन्होंने कब्जा करने की बात की है। और जो छोटा हिस्सा है गजा का, जहाँ पर हमास कंट्रोल करता है, कहते हैं उससे तो हम अभी लड़के करना है ना, यानी कि वेस्ट बैंक को हम आराम से ले लेते हैं और जो गजा है उससे हम लड़ेंगे, क्योंकि वह हमास कंट्रोल करता है तो वो देगा नहीं, वो गुस्से नहीं देगा नहीं, तो वह लड़ाई होगी। तो आखिरी जंग जो है वो इस एरिया में, वो कहते हैं कि जी हमारी गजा से होगी। यहाँ बहुत ही दिलचस्प कह लें, अफसोस कह लें, कुछ भी कह लें, बड़ी अजीब बातें जो हैं मेरे स्टडी से गुजरती हैं, तो वो मैं शेयर करता हूँ अक्सर आप लोगों से। एक बात जो मैंने पढ़ी वो मेरे लिए बड़ी शॉकिंग थी, वो ये कि 1973 में इनकी जो खातून वज़ीर-ए-आज़म थी, पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म जो बनी, तो उन्होंने कहा कि हम नाराज़ हैं। किससे नाराज़ हैं? मूसा अलैहिस्सलाम से नाराज़ हैं। ये अब इनकी बात मैं पढ़ रहा हूँ, न्यूयॉर्क टाइम में इनका कॉलम आया। हम नाराज़ हैं मूसा अलैहिस्सलाम से, क्योंकि जब ये हमको 40 साल तक अरब की रेगिस्तानों में घुमाते रहे, तो इन्होंने हमें वहाँ लाके फेंका जहाँ पर तेल नहीं था। यानी कि ये वाकई में ये वो वाहिद इलाका है अरब का जहाँ ऑयल नहीं है। यानी कि हर किस्म की टेस्टिंग हो गई है, अरब के हर इलाके से तेल निकलता है। जहाँ अरब होगा वहाँ तेल होगा, लेकिन ये कहते हैं कि वो वाहिद इलाका है जहाँ पर तेल नहीं है। तो कहते हैं कि ये कैसा नाउज़ुबिल्लाह नबी था अल्लाह का। मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कहते हैं कि उनको ये बात क्या पता नहीं थी कि यहाँ पर ऑयल नहीं है, तो और उन्होंने भी ढूंढ के हमें यहाँ डाला है, यानी कि इस ज़मीन को। हालांकि बहुत सारा एरिया वो पार करके आए थे, वो चाहते तो जो जहाँ वो थे वहीं पर डाल देते, यहाँ उसके लेफ्ट चले जाते, राइट चले जाते, वो घूमते घुमाते आए और उन्होंने हमें सीधा यहाँ पर। अच्छा, ये जिस इलाके की बात कर रहे हैं जहाँ तेल नहीं है, वहाँ बहुत कुछ है, यानी कि ये एक अहमियत का हामिल मुल्क है।
جس کو مسجد اقصیٰ یعنی کہ جو بیت المقدس ہے، بیت المقدس ہم کہتے ہیں، یروشلم کہتے ہیں اس کو یہودی، اس کی اہمیت کا اندازہ آپ کو پتہ ہے، ہمیں تفصیل میں نہیں جائیں گے، میں پہلے بات کر چکا ہوں۔ یہاں پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمان پہ گئے تھے، یہاں پر جو راک آف دوم ہے وہاں پر آپ نے دیکھا۔ اس کے علاوہ ہمارے لیے جو پہلا قبلہ ہے، مسلمانوں کا پہلا قبلہ مسجد اقصیٰ یہاں پر ہے، یہیں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ اتریں گے، اور یہ بھی ایک ان کی ہسٹری ہے، اور یہیں سے وہ اوپر گئے تھے۔ اور اس کے بعد جو ہے جو دیوار گریہ ہے یہودیوں کی مین، مطلب ان کا قبلہ کہہ لیں آپ، دیوار گریہ بھی اسی جگہ پر ہے، جس کو ہم وہ یروشلم کہتے ہیں، ہم بیت المقدس کہتے ہیں۔ تو اس کی اہمیت اتنی ہے کہ جس کی کوئی اور کہیں پر ہمیں نظر نہیں آتی۔ تین مذاہب کو اگر ہم ملا کے بات کریں تو تینوں مذہب کو ملا لیجئے، یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر اچھا اب یہاں پر آج قبضہ کس کا ہے؟ آج قبضہ ہے یہاں پر یہودیوں کا، اور اس قبضے کو چھوڑنے کی بات کرتا ہے پاکستان، کہتا ہے کہ جی آپ یہاں سے واپس نکل جائیں گے، یہ بیت المقدس بن جائے گا، تو پھر جو ہے ہم آپ کو قبول کرنے کی بات کریں گے اگر ہمارے فلسطینی بھائیوں کو جائز حق مل گیا تو یہ جگہ کیسے چھوڑیں گے وہ؟ یہ تو میری عقل نہیں مانتی، ہو سکتا ہے چھوڑ دیں، لیکن اگر مجھ سے پوچھیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ ایسا جنگ کے ذریعے بھی نہیں ہوگا۔ وہ لڑنے کو تیار ہیں، وہ پہلے جنگ کر چکے ہیں، مگر وہ یروشلم کو خالی نہیں کریں گے، کیونکہ یروشلم کے بارے میں کچھ اور معاملات ہیں۔ پھر ہم بات کرتے ہیں دوسرے خبر کی، جس میں نے کہا تھا کہ جو مسجد اقصیٰ ہے کیا اب وہاں پہ انٹری ملے گی؟ تو جو مسجد اقصیٰ کی مفتی ہیں انہوں نے یہ بیان دیا ہے، انہوں نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ باقاعدہ ریٹن فتویٰ ہے جامعہ الازہر سے، وہ پورا سائن پورا اٹیسٹڈ ہے کہ یو اے ای کے رہائشیوں کو یا جو ان کے پاسپورٹ ہولڈر ہیں ان کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ مسجد اقصیٰ میں انٹر ہوں، تو ان کے اوپر یہ پابندی ہے، مطلب انہوں نے فتویٰ جاری کر دیا کہ یہ نہیں آنے دیا جائے، ان کو نہیں آنے دیا جائے گا، نہیں آنے دیا جائے مسجد اقصیٰ میں۔ جبکہ جو سعودی مفتین کرام ہیں یا جو یو اے ای کے مفتین کرام ہیں یا جو دنیا کے اور مفتین کرام ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس فتوے کی کوئی ویلیو ہم نہیں مانتے۔ اب وہ یہ باتوں پر میں اس پہ بحث نہیں کر سکتا کہ فتوے کو کیوں مانا جاتا ہے اور کیوں نہیں مانا جاتا، تو یہ تو جو ہمارے مفتین کرام ہیں اسی پر وہ کمنٹ کریں گے، میں اس پر مزید بات کرنا نہیں چاہتا، لیکن میں بتا دوں کہ اس پر فتویٰ آ گیا ہے یو اے ای کے لوکلز کے لیے، جو وہاں کے پاسپورٹ ہولڈر ہیں، نیشنلز ہیں، کہ ان کو مسجد اقصیٰ میں آنے نہیں دیا جائے گا، منع کر دیا گیا ہے۔ اب سب سے بھیانک خبر دینے جا رہا ہوں، اور وہ ہے اسرائیل کے حوالے سے۔ انہوں نے جو ہے ان کی جو ٹیم ہے وہ دورہ کر رہی ہے اس ٹائم فری زونز کا۔ فری زون وہ علاقہ ہوتا ہے یو اے ای کے اندر، جو لوگ یو اے ای کے بارے میں زیادہ نہیں جانتے، زیادہ تر لوگ جانتے ہی ہیں کیونکہ پاکستان کا دوسرا گھر یو اے ای تھا، اب صورتحال پتہ نہیں کیا ہوگی، لیکن اب تک تو وہی تھا۔ تو وہاں پر فری زون علاقے ہوتے ہیں، اور فری زون علاقے کی قانون ڈفرینٹ ہے۔ وہاں پر آپ زمین خرید سکتے ہیں، وہاں پر آپ فیکٹریز، ملز مالکانہ حقوق کے ساتھ خرید سکتے ہیں، وہاں پر پھر آپ اس کے لیے جب آپ فیکٹری بناتے ہیں، صنعت بناتے ہیں، تو وہاں پر آپ ریزیڈینشیل ایریا بھی اس کے بناتے ہیں، کالونیز وغیرہ تمام چیزیں سیٹ اپ بناتے ہیں۔ تو اسرائیل نے جو ہے وہ دلچسپی کا اظہار کیا ہے کہ ہم بڑے پیمانے پر یہاں پر صنعتیں، فیکٹریاں، رہائش اور تمام ارادہ رکھتے ہیں۔ تو میرے لیے بڑا آسان ہو گیا یہ سمجھنا کہ فری زون کے وجہ سے اسرائیل جو ہے، ایک اور اسرائیل، گریٹر اسرائیل کی ہم بات کرتے ہیں نا، تو ایک اور اسرائیل جو ہے وہ یو اے ای کے اندر ہی ہمیں نظر آنا شروع ہو جائے گا، اور وہیں سے یہ پھیلتا تو اس کی باؤنڈری وہاں سے کھل جائے گی، اور یہ جو ہے فری زون تو گیا، مطلب جو جلدی تھوڑی سی ہے۔ اب میں کیا آپ سے بھی کیا وہ کروں گا، چھپا کے بولوں گا، فری زون جو ہے اس کا فیصلہ ہو گیا ہے، اور وہ اب تقریباً گریٹر اسرائیل کے اندر پیپر پہ تو آ گیا، تو سامنے کب آتا ہے وہ مجھے علم نہیں ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ جو کچھ معلومات میرے تک اب تک آئی تھیں اور میری اسٹڈی میں آئی تھی، میں آپ کو سامنے رکھ دی ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو جلدی ملیں گے، اور آپ سے امید ہی کرتا ہوں کہ آپ شیئر کریں گے اس ویڈیو کو، اور سبسکرائب کریں گے چینل کو، اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کریں گے، تاکہ آپ کو میری جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔